औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नया दिन, एक नई सुबह और एक नई वीडियो के साथ वेलकम बैक इस्तग़फ़ार ऑफिशियल चैनल, आपका अपना चैनल। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ प्यारे का करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक से पढ़ते हैं। आप भी मेरे साथ एक मरतबा मिलके पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों की मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। आप लोग इस चैनल को इतना पसंद करते हैं, वीडियोस को इतना पसंद कर रहे हैं और हमारे साथ अस्तग़फ़िरुल्लाह की जर्नी में शामिल होते चले जा रहे हैं। दोस्तों, आज फिर बहुत सारे सब्सक्राइबर की मिरेकल स्टोरीज़ जब उन्होंने पढ़ना शुरू किया इस्तग़फ़ार अपने किसी भी मसले को लेकर, कितनी जल्दी अस्तग़फ़िरुल्लाह की बरकत से उनकी ज़िंदगी में मौजज़ात हुए, उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो गई और कितनी जल्दी अल्लाह पाक ने उनकी दुआओं को सुन लिया। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले एक रिक्वेस्ट जो मैं हमेशा आप सबसे करती हूँ, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर पहले से फॉलो कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। वीडियो को लाइक करने से वीडियो को बूस्ट मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी इस्तग़फ़ार की स्टोरीज़ पहुंचती हैं। बहुत सारे लोग हमारे साथ इस जर्नी में शामिल होते चले जाते हैं। चलिए दोस्तों, आज की स्टोरीज़ की तरफ चलते हैं। पैरामेडिकल जो कि एक बहन ने शेयर किया, वो बताती हैं इनका एक ही बेटा था जो बेहद शरारती था, बेहद इनको तंग करके रखता था। जाहिर सी बात है, एक औलाद थी और बहुत लाडली औलाद थी, ननियाल और ददियाल की आंखों का तारा था, लेकिन बहुत ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो मिलने की वजह से वो थोड़ा परेशान भी करने लगा था। वो बात नहीं सुनता था, जिसकी वजह से हम दोनों मियाँ बीवी बेहद परेशान रहते थे कि जितना जितना वो बड़ा हो रहा था उतना ही ज़्यादा उसकी यादां जो है पुख्ता होती चली जा रही थी। वो बताती हैं कि हमने एक आलिम दीन से मशवरा किया और अपने बेटे की इस कंडीशन के बारे में उनसे मुशावरत की, तो उन्होंने बताया, बच्चे को भी प्यार से समझाया कि आप अस्तग़फ़िरुल्लाह ज़्यादा पढ़ा करें, अल्लाह ताला आपसे बेहद खुश होगा। और हमें भी बताया कि आप अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ें और अपने बच्चे के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक इसको आपका फरमाबरदार बना दे। वो बताती हैं कि हम दोनों मियाँ बीवी ने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ा और अपने बेटे के लिए दुआ भी की, अल्लाह पाक इसको नेक सौले और फरमाबरदार बनाए। और माशाअल्लाह उन आलिम दीन की बात में इतना असर था कि मेरा बेटा भी ख़ुद भी खुशी खुशी अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ता और अल्हम्दुलिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह की बरकत से बहुत जल्दी उसके रवैये में जो है वो चेंजेस आना शुरू हो गई। वो जितना पहले शोर शराबा या ज़िद्दी या अड़ियलपन करता था, आहिस्ता आहिस्ता उसकी वो आदत चेंज होना शुरू हुई। वो माशाअल्लाह एक फरमाबरदार बच्चा बन गया, बड़ों की इज़्ज़त करने लगा और माँ बाप की हर बात मानने लगा। वो बताती हैं, ये छोटी सी बात है लेकिन मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है कि अस्तग़फ़िरुल्लाह की बरकत से मेरे बेटे में माशाअल्लाह इतनी ज़्यादा चेंजेस आ गई और मेरा बेटा माशाअल्लाह इतना प्यारा फरमाबरदार और सौले बच्चा बन गया। इंशाअल्लाह आगे भी वो इसी तरह अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती रहेंगी और ज़िंदगी में उनकी मज़ीद अच्छी अच्छी तब्दीलियाँ आती रहेंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। दोस्तों, आज की दूसरी मिरेकल स्टोरी वो भी हमसे एक बहन ने शेयर की है। वो बताती हैं कि उनके माली हालात कुछ ख़राब थे। कहती हैं कि छोटे छोटे बच्चे थे, इनकम बिल्कुल भी ना थी, जिसकी वजह से वो बेहद परेशानी का शिकार थीं। वो घर बैठे कुछ काम भी कर लिया करती थी, लेकिन वो काम उनके घर के जो माली मसाइल हैं उसको हल करने के लिए बेहद कम था। वो कहती हैं, अपने तौर से पूरी कोशिश करती मैं कि अपने बच्चों की तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर सकूं, लेकिन वो कहती हैं कि इस महंगाई के दौर में इतनी छोटी से काम से बच्चों का गुजारा करना बेहद मुश्किल हो रहा था। बच्चे छोटी छोटी चीज़ों के लिए तरसते रहते और मैं माँ होकर भी अपना दिल पकड़ के बैठ जाती। मैं चाह कर भी अपने मासूम बच्चों की उन ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर पाती थी। वो बताती हैं, किसी ने मुझे अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने का बताया कि अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से वहाँ से रोज़ी मिलती है जहाँ आपका गुमान भी नहीं होता और अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से बहुत सारे लोगों के माशी मसाइल भी हल होते हैं और ज़िंदगी में सुकून और बरकतें भी हासिल होती हैं। वो बताती हैं, अंधा क्या चाहे दो आँखें। वो कहती हैं कि मैंने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना शुरू करा, बेहद अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती और अल्लाह पाक से खूब रो रो के दुआएं मांगती।
وہ کہتی ہیں الحمدللہ استغفراللہ کی اتنی برکتیں اتنی فضیلتیں نازل ہوئیں، میرا کام ایک جگہ سے یعنی بہت اچھا مجھے گھر بیٹھے ہی کام ملا، بہت اچھا کام، یعنی ایک بہت معقول آمدنی جس سے ماشاءاللہ ہمارا گزر بسر بہت زیادہ اچھا ہو سکتا تھا، وہ کام بھی شروع ہو گیا۔ اور وہ کہتی ہیں میں نے اور بہت سارے معجزات دیکھے استغفراللہ کے، خوشی، برکت، سکون، بچوں کے چہرے پہ ایک رونق، بچوں کی فرما برداری۔ وہ کہتی ہیں ایسی انگنت چھوٹی چھوٹی باتیں جو استغفراللہ پڑھنے کے بعد مجھے اپنی زندگی میں محسوس ہونا شروع ہوئیں۔ وہ کہتی ہیں بے حد فضیلت ہے استغفراللہ کی، کہنے کو چھوٹا سا لفظ ہے لیکن زندگی میں بہت بڑی میری چینج لے کر آ گیا، میرے لیے یہ استغفار کا معجزہ ہی ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ بے شک دوستو، استغفار تو ہے ہی معجزہ، جو اس کو دل سے یقین سے پڑھتا ہے اس کے لیے معجزات کے دروازے کھل جاتے ہیں، خوشیوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، بند راستے کھل جاتے ہیں۔ دوستوں، اسی طرح ایک اور میریکل اسٹوری کی طرف چلتے ہیں جو کہ استغفراللہ پڑھنے والوں کی مدد کیسے ہوئی جبکہ انہوں نے کثرت استغفار کیا۔ یہ اسٹوری بھی ایک بہن نے ہم سے شیئر کی جو کہ بیرون ملک رہتی ہیں، انہوں نے اپنا نام اور ملک ظاہر کرنے سے اوائڈ کیا ہے۔ وہ بتاتی ہیں کہ میں بیرون ملک میں بہت اچھا میرا ایک کاروبار تھا، میرا اپنا گارمنٹس کا بزنس ہوا کرتا تھا۔ وہ کہتی ہیں ماشاءاللہ بزنس بہت میرا زوروں پر تھا، میں نے وہیں جس ملک میں وہ رہتی ہیں وہیں سے کچھ قرضہ بینک سے یعنی لون لے لیا، کیونکہ مجھے امید تھی میں اپنا کاروبار اور زیادہ ماشاءاللہ ایکسپینڈ کروں گی اور پروفٹ کی صورت میں انشاءاللہ بہت جلد یہ قرضہ بھی میں اتار سکتی ہوں اپنا۔ لیکن وہ کہتی ہیں مجھے یہ بھی پتہ تھا کہ وہاں کو یعنی جو ان کے اصول ہوتے ہیں وہ کافی سخت ہوتے ہیں وہاں کے بینک کے، پھر مجھے سب شرائط پتہ تھیں لیکن پھر بھی میں نے لون لیا کیونکہ میں بڑی پر امید تھی کہ میں بہت جلدی یہ قرضہ اتار سکتی ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ جب میں نے لون لے لیا تو وہ کہتی ہیں میرے ساتھ کچھ عجیب ہی ہو گیا، یکدم میرا کاروبار جو ہے وہ لاس میں جانا شروع ہو گیا، میں بے حد پریشان تھی اور آہستہ آہستہ کر کے کاروبار کی سمجھے ڈاؤن فالنگ شروع ہو گئی، میں اتنی زیادہ پریشان ہو گئی کہ خودکشی تک کرنے کی کوشش کری، بے حد کرائسس میں آ چکی تھی اور بینک کا جو لون تھا انہوں نے مجھے الگ پریشان کرا ہوا تھا بینک والوں نے۔ میں نے 2 دفعہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کری لیکن اللہ نے بڑا کرم کیا، بڑا رحم کیا، کسی ایسے شخص سے ملاقات ہوئی جنہوں نے مجھے درود ابراہیم اور استغفراللہ پڑھنے کا کہا اور کثرت سے کہا کہ مستقل یہ ورد کریں، اللہ تمام پریشانیوں سے آپ کو نکال لے گا۔ وہ بتاتی ہیں کہ میں نے درود ابراہیم اور استغفراللہ کثرت سے پڑھا، مجھے خود بھی نہیں معلوم میں نے کتنا پڑھا، بہرحال میں نے بہت کثرت کی اور بہت دعائیں کی۔ کہتی ہیں 8 مہینے میں اللہ رب العزت نے ایسا معجزہ دکھایا کہ میری بہن جو کہ پاکستان میں رہتی ہیں انہوں نے ایک بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے پیسے یعنی مجھے گفٹ کر دیے، یہ کیوں کرے وہ مجھے بھی نہیں پتا لیکن یہ شاید اللہ کا تحفہ تھا، اللہ کی غیب سے میری مدد ہوئی تھی۔ اور وہ کہتی ہیں کہ آج جب میں یہ سٹوری بھیج رہی ہوں میں اپنے بینک کے لون کی آخری قسط بھی ادا کر چکی ہوں، الحمدللہ جتنا قرضہ تھا وہ سب میرے سر پر سے اتر چکا ہے اور بھی اپنا دوبارہ بزنس اسٹارٹ کر رہی ہوں۔ میرے لیے یہ استغفراللہ کا اور درود ابراہیمی کا بہت بڑا معجزہ ہے جس نے میری زندگی بچا لی۔ دوستوں، دیکھا آپ نے استغفراللہ کثرت اور یقین سے پڑھنے والوں کے معجزات، کس طریقے سے جب انسان گر رہا ہوتا ہے استغفار اور درود ابراہیمی کیسے اس کو پکڑ کے نکال کے کھڑا کر دیتا ہے اپنی بھرپور طاقت کے ساتھ۔ بے شک اللہ کے کلام میں اور درود پاک میں بے حد برکت ہے۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں آپ کو کچھ بھی اچھا لگا ہو، کچھ بھی موٹیویشن ملی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ آج کی سٹوریز کو ہم یہیں اینڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں کسی بہت پیاری سی استغفار کی میریکل اسٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بے حد خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔